अम्मा बाद। मेरी बहनों, एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राइल आए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आपकी उम्मत के लोग जो बड़े बड़े गुनाह करके बेतौबा मर गए, क़यामत के दिन को बड़ी सख्त सज़ा होगी। अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा, इन नाफरमानों को घसीट कर दोज़ख में डाल दो। बस फरिश्ते उनको दोज़ख में डाल देंगे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कहने लगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ए अल्लाह के रसूल, आपकी उम्मत की बहुत से लोग जो बड़े बड़े गुनाह करते, कबीरा गुनाह, अगर वो बिना तौबा किए मर गए तो उनके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोज़ख में डालेगा घसीट कर, और उनको अज़ाब होगा सख्त। तो उस वक्त दोज़ख का बड़ा फरिश्ता उनसे कहेगा, कौन हो तुम, क्या तुम्हारा नाम है, किस लिए तुमको अज़ाब है। यानी वो पूछेगा, कौन हो तुम, क्या तुम्हारा नाम है, किस लिए तुमको इतना सारा अज़ाब हो रहा है, किसकी उम्मत में हो तुम, अश्किया, नाम तो अपने नबी को बता दो। दहशत व हैबत से वो नाम है रसूल, रौब से मालिक हंसते जाएंगे फूल। यानी वो जहन्नम की दहशत और घबराहट की वजह से और उस अज़ाब को देखकर अपने नबी रसूल का नाम भूल जाएंगे। फिर कहेंगे, मालिक ये कौम शकी, क्यों नहीं लेते हो तुम नबी का नाम नबी। यानी फिर फरिश्ता कहेगा, ए तुम किसकी उम्मत हो, तुम अपने नबी का नाम क्यों नहीं लेती, तुम्हें क्या हो गया है। जब कहेंगे वो नबी का नाम हम भूले हैं, मिस्र फैज़ वगैरह है हमारा एक बेशक वो रसूल जिस पे कुरान लिखा है कि रसूल। यानी वो कहेंगे, हम तो अपनी दहशत यानी गुनाहों की वजह से जहन्नम के अज़ाब को देखकर हमारे नबी का नाम ही भूल गए। हमारा नबी तो वो है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बरहक हाथी बनाकर भेजा था, जिसके ऊपर कुरान नाज़िल किया गया। उसकी उम्मत में है हम एक नेक ज़ात जिसके पास ही सारी कायनात, यानी उसकी उम्मत में से जिसके पास की वजह से सारी कायनात को बनाया। नाम उनका है दवाई हर बला, अपनी हम शामत से फूल हसरत। यानी उनका नाम हर चीज़ की दवाई है, अपनी हसरत यानी गुनाहों की वजह से उनका नाम भूल गए हैं। निदामत आलम से वो हसरत होंगे, हम उससे बला में मुब्तला। जब कहेगा मालिक कुरान मुद्दे जज मोहम्मद और ऊपर उतरे नहीं। यानी जब फरिश्ता कहेगा दोज़ख का कि तुम्हें कुरान नहीं उतरा तुम पर हक और नाफरमानी साबित नहीं हुई थी, फिर तुमने अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी क्यों कही। नाम अहमद सुन के बोलेंगे सभी, हमें बेशक सभी उन्हीं की उम्मती। ये जब दोज़ख का फरिश्ता कहेगा अहमद, तो वो सब कहेंगे, हाँ हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। पूछेगा मालिक कुरान में भला जिक्र दोज़ख का या नहीं था जा बजा। यानी दोज़ख का फरिश्ता कहेगा कि तुम्हारे सामने दोज़ख और जन्नत का जिक्र नहीं किया गया था, फिर तुमने कबीरा गुनाह करके तौबा क्यों नहीं की, तुम पर पहुंचा क्या नहीं था वाइद जानते क्या तुम नहीं थे, देखो प्लीज। यानी तुम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूल और नबी और कुरान नहीं भेजा था, तुम उसको देखकर हिदायत नहीं पा सकते थे। कहते तुम दुनिया में अगर फैल जमीन होती क्या उब्बा में अब जलील। यानी अगर तुम दुनिया में नेक अमाल कर लेते तो दुनिया जहन्नम में इस तरह चलकर राख और जलील नहीं होते। या रसूलल्लाह, इन सवालों पर सब दोज़ख की बहुत पछताएंगे। फिर मालिक फरिश्ता कहेगा, यानी दोज़ख का फरिश्ता कहेगा, ए दोज़ख ये सब नाफरमान तेरे अंदर है, जो अज़ाब तो चाहते हैं इनको दे और उन जालिमों को जला डाल। यानी दोज़ख का फरिश्ता कहेगा, ए दोज़ख ये नाफरमान है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाई थी और कबीरा गुनाह करके इन्होंने तौबा नहीं की थी। अब जो तेरा मन चाहिए जला डाल, इन पर जुल्म कर, मगर उनके दिल ना जलेंगे, उनमें ईमान है। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को जहन्नम में डाला जाएगा तो उनको जलाकर राख कर दिया जाएगा, पर उनके दिल ऐसे ही रहेंगे क्योंकि उनके दिल में ईमान है, और जब तक खुदा का मंजूर होगा दोज़ख में जलते रहेंगे। फिर बहुत अरसे के बाद अल्लाह ताला हुक्म होगा, ए जिब्राइल और दोज़ख पर जाओ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की नाफरमानी की हालत दे। यानी कुछ अरसे के बाद आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म देंगे, जिब्राइल दोज़ख पर जाओ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का हाल बयान करो, क्या हाल है। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम दोज़ख में जाएंगे और दोज़ख का बड़ा फरिश्ता कहेगा, तुम यहाँ कैसे आए। जिब्राइल कहेंगे, मुझे मोहम्मद की उम्मत के नाफरमान मुसलमानों का हाल देखना है। उम्मत अहमद के आसी क्या हुए हाल, उनकी खबर को मुझको दे। यानी आप जिब्राइल अलैहिस्सलाम दोज़ख के फरिश्ते से कह रहे हैं, क्या तुम्हें क्या हो गया, मुझे ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को कुछ तो खबर दो, किस तरह दोज़ख का उनका हाल है, जान पर क्या आफत है जंजाल है। यानी उनका दोज़ख में क्या हाल हो रहा है, वो किस तरह अज़ाबों को सह रहे हैं, हाल है बस से उनको तो आगाह कर, उनकी तकलीफात को दे कुछ तो खबर। क्यों कहेगा मालिक ये सफीरुल्लाही हाल उनका निहायत ही तबाह संग है दोज़ख, बस उन पर अमकान राम जल हो गया जिस्म वजह। यानी दोज़ख का फरिश्ता कहेगा जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो बहुत सख्त अज़ाब में है, वो बहुत तकलीफों में मुब्तला है, वो निहायत ही तबाह है। या रसूल जिब्राइल फरमाएंगे, या रसूलल्लाह दोज़ख का फरिश्ता कहेगा, ये जिब्राइल वो उन सब बदकारों का बदन जलकर कोयले की तरह हो गया है। यानी जिब्राइल दोज़ख का फरिश्ता कह रहा है, यानी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत थी कबीरा गुनाह कर रही थी, फिर तौबा किए बगैर मर गई, उनका जिस्म कोयले की तरह जलकर हो गया, मगर ईमान की बरकत से उनके दिल बचे हुए हैं। मैं कहूँगा, ए मालिक तुम दोज़ख का दरवाजा
کہیں گے سب مالک سے یہ مرد خدا کون ہے نام تیرا اس کا ہم کو بتا. یوں کہے گا مالک بھی جبرائیل امین ہے رسول حق یہی قول و قلیل. یعنی دوزخ میں جو جتنے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ہوں گے وہ سب پوچھیں گے. جبرائیل السلام جب دوزخ کا دروازہ کھول کے ان لوگوں کا حال دیکھیں گے وہ پوچھیں گے یہ کون ہے اس کا نام بتاؤ. کہے گا میں جبرائیل علیہ السلام ہوں جو رسولوں پر آپ جو اللہ رب العزت کہتے تھے وہ پیغام لے کر آتا تھا وہی لاتا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مداد حق کا پہنچاتا احمد کو سلام. سن کے وہ نام محمد سب کے سب رو کر یوں مجھ سے بولیں گے تب کہہ دیجئے پیغمبر سے ہمارا تو پیام ہم کو دوزخ سے چھڑوا دو نیک نام. ہم تیری امت ہے مصطفیٰ اس مصیبت میں ہمیں لیجی بجا. وہ ہم کرتے ہیں دنیا میں گناہ مگر ایمان تجھ پہ تھا بے اشتباہ. امت عاصی کی تو پیش خدا کر شفا دے نبی مصطفیٰ. یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر کہیں گے جبرائیل علیہ السلام ہمارا پیغام ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دو اور کہہ دو ہم اتنے عذاب مبتلا ہے. ہم نے ہاں گناہ کرے مگر ہم آپ کے اوپر ایمان لے کر آئے تھے. ہمارا ایمان آپ کے اوپر تھا مگر ہم گناہ کرتے ہم نے توبہ نہیں کی. ہم نے اپنے گناہ کی سزا پا لی ہمیں اب دوزخ سے نجات دلوا دیجیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام فرمائیں گے میں سب حال دیکھ کر آ جاؤں گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبرائیل محمد کی امت کی نافرمانوں کا حال بیان کرو. میں عرض کروں گا اے پروردگار آپ کو تو سب معلوم ہے وہ تباہ ہو چکے ہیں روتے چلاتے ہیں. مجھ سے کہا کہ ہمارے نبی ہمارا سلام اور پیغام پہنچا دو کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ہماری سفارش کریں گے اور ہم دوزخ کے عذاب سے بچ جائیں گے. یعنی وہ کہیں گے اے اللہ کے رسول سے کہہ دیجیے ہماری سفارش کرو تاکہ ہم دوزخ کے عذاب سے بچ جائیں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا کہ جاؤ ہمارے رسول کو ان کا سلام اور پیغام پہنچا دو. پھر میں آپ سے عرض کروں گا یا رسول اللہ آپ کی امت کے نافرمان لوگ دوزخ میں پڑے جلتے ہیں اور آپ کو سلام کہتے ہیں ہم دوزخ سے نکال دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر الوحشت اثر سن کے یہ بات ہو کر بے حواس غم کے ہاتھوں نہایت ہوا اداس. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے سارا قصہ سنا یہ ساری باتیں سنی تو آپ بے حواس ہو گئے آپ بہت اداس ہوئے. جا کے زیر عرش اضطراب کر کے حق و سبحانوں کے خطاب. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے عرش پر گئے اور پھر آپ کی تسبیح اور حمد و ثنا بیان کی. جا کے سجدے میں کرو حمد و ثنا وہ ثنا جس کی نہ ہو کچھ انتہا. یعنی اللہ کے نبی نے ایسے حمد و ثنا کے اللہ رب العزت کی اتنی تعریفیں کی کہ اسی کو انتہا نہیں بے حد تعریفیں کی. حکم حق کا ہوا اٹھ کر سجدے سے سر مانگو کیا مانگنا ہے خیر البشر. یعنی اللہ رب العزت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمائیں گے اپنا سر سجدے میں سے اٹھاؤ اور مانگو کیا مانگنا ہے. سر اٹھا کر وہ کہیں گے خدا میری اب امت کو دوزخ سے بچاؤ. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی وحشت ہونے کے بعد بھی اتنا ضب ہونے کے بعد نفس عالم ہونے کے بعد بھی کیا کہیں گے اے اللہ میری امت کو دوزخ سے بچا. حکم تیرا ان پہ ہو لیا اپنے جرموں کی پا گئے وہ سزا. یعنی اللہ کے رسول کہیں گے اب تو دوزخ میں اپنی سزاؤں کے اپنے گناہوں کی سزا ہی پا لیے اب اس کو اپنے حکم سے نجات دے دیجیے. اب مجھ کر عاصیوں کو تو شفیع ہے تیری درگاہ اعلیٰ و رفیع. حکم جب ہوگا تو اے مصطفیٰ اب در دوزخ پہ آٹ کر جلدی جا. صدق دل سے جس نے کلمہ پڑھا نور ایمان دل میں جن سے بھرا آپ سے دوزخ کی تو ان کو نکال میں نے بخشا ان کو نیک و حساب. یعنی اللہ رب العزت فرمائیں گے نبی اٹھ جاؤ اتنا نہ رہو پریشان نہ ہو جاؤ جو مانگو گے وہ دوں گا. پھر اللہ کے نبی فرمائیں گے میری امت کو دوزخ میں سے نکال دو. میری امت نے جو گناہ کیے تھے ان کی سزا انہوں نے پا لی. تو اللہ فرمائیں گے جاؤ اے نبی جنہوں نے اپنے سچے دل سے آپ پر ایمان لائے اور آپ کا کلمہ پڑھا ان کو دوزخ سے نکال دو. دستگیر بے کساں شفیع العاصیہ رحمت اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں خدا تعالیٰ کا یہ حکم سن کر دوزخ کے دروازے پر جاؤں گا فرشتے مالک بڑی تعظیم و تکریم سے پیش آئے گا. میں اسے پوچھوں گا اے مالک دوزخ کے تھانے دار میری امت
शामिल होता है। लगू मत जान तो इन अफ़आल को इम्तिहान इनकार तो गाफिल ना हो, यानी जो मैं बात कह रही हूँ आप इन सब बातों को लगू मत जानो, यानी कोई फालतू बकवास या फिर दिल लगी दिलजोई की बात ना जानो, ये इससे गाफिल ना हो। रात दिन रख अपने कामों पर नजर, नेक व बद कर हिसाब अब ये बेखबर, यानी हमें चाहिए हमें रात दिन अपना मुहासिबा करें, हमने पूरे दिन में कितनी नेकी और कितनी बुराइयां की है। दफन सबको कब्र में तू कर चुका, ख्वाब गफलत में पड़ा तो अब जरा, यानी हम अपने हाथों से हर काम करते हैं, हम अपने आंखों से देख रहे कितने रिश्तेदार कितने अजीज वकारे हमारे सामने जाते हैं, फिर हमें ये होश नहीं होता हमें भी एक दिन इस दुनिया को फानी को छोड़कर जाना है। अब तो अपने आप को मुहसिन बना, गैर हक से दिल को अपने मत लगा, यानी हमें चाहिए अब इतनी गफलत अच्छी नहीं है, हमने इतना कुछ सुन लिया इतना कुछ देख लिया, उसके बाद हमें चाहिए अल्लाह उसके रसूल को अच्छी तरह ताबेदारी करे, उसकी नाफरमानी से बाज आ जाए। तो मेरी दीनी बहनों, अल्लाह ताला से डरो, अच्छे काम करो, मौत को ना भूलो, किसको खबर नहीं कि मौत कब आ जाए। मेरी बहनों, इसलिए कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की खूब ताबेदारी करो, नमाज की पाबंदियाँ करो, हर काम अल्लाह की रज़ा खातिर करो। या क्या कोई किसी की मौत का भरोसा नहीं ले सकता, मौत किस वक्त आ जाए। देखो अगर किसी को ये मालूम हो कि मेरे पकड़ने के लिए पुलिस फिरती है तो उसकी क्या हालत होती है, जिंदगी में बस हो जाती है। यानी किसी चोर को या फिर किसी इंसान को मालूम हो जाए कि मेरे पकड़ने के लिए पुलिस घूम रही है तो उसकी जिंदगी पूरी बेमज़ा हो जाती है। हर वक्त यही फिक्र होती है किस तरह इस मुसीबत से निकल जाऊँ, या मौत का इतना भी ख्याल न होना चाहिए जो दुनिया के मज़े को ख़त्म कर देगी। यानी जब हम किसी पुलिस के पकड़ने से डरते इतना कि हम बेचैन हो जाते हैं, कहीं पकड़ लिया जाए, हम कोई बचने की जगह जाते हैं, कोई कुछ काम कर लेते हैं या फिर हम कोई अपना रास्ता निकालते हैं, मगर हम इतना भी हमारे ख्याल नहीं कि हमारे सर पर मौत खड़ी है, उसकी कुछ तैयारी करें, खास करके जब गुनाहों का बोझ भी सर पर लादा हुआ जिससे दुनिया में भी और आखिरत में भी सजा का डर है। यानी जब मौत आ जाए, मौत से तो इतना डरना चाहिए, हमारे सर पर गुनाहों का बोझ, हम रात दिन कितने गुनाह करते हैं, हमें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत खौफ होना चाहिए। दुनिया में नाफरमान लोगों पर जो मुसीबतें आती है और अक्सर गुनाहों की वजह से आती है, हम ये समझते हैं कि जो हम रात दिन करते हैं उन पर हमारे कोई पकड़ नहीं होती, यानी जो हम पर मुसीबतें आती है, जो परेशानी आती है वो किसकी वजह से होती है, वो हमारे गुनाहों की वजह से होती है। हम क्या सोचते हैं कि ये तो मुसीबत ऐसे ही आती है हमारे ऊपर, मगर ये मुसीबत ऐसे नहीं आती बल्कि हमारे जो गुनाह होती है उसकी वजह से ही आती है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि अगर आज ही गुनाह करा तो आज ही कोई सज़ा उसकी मिल जाए। देखो फिरौन ने 400 बरस तक खुदाई का दावा किया, कितने बरस 400 बरस तक फिरौन ने खुदाई का दावा किया, लेकिन कभी सर में दर्द भी ना हुआ, पकड़ा गया इसी तरह के एकदम तूफान में कर दिया गया। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे बहुत मोहलत दी थी कि मेरे ऊपर अब ईमान लेके आ जाए, अब सुधर जाए, अब मेरा कलमा पढ़ ले, मगर उसने नाफरमानी करते हुए बाज नहीं आया, यहाँ तक कि खुदाई का दावा किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे एकदम नहीं पकड़ा बल्कि मोहलत दी, और फिर उसे जब वो हद से ज़्यादा नाफरमान बन गया, अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी करने लगा और खुदा का दावा हद से ज़्यादा करने लगा, तो अल्लाह ने उसको दरिया में गर्क करवा दिया। खुदा का हर काम हिकमत से होता है, कभी जल्दी सज़ा मिल जाती है और कभी देर से सज़ा मिलती है। तो अगर कभी गुनाह करने की सज़ा जल्दी ना मिले तो ये ख्याल ना करना चाहिए खुदा ताला इस गुनाह से नाराज़ नहीं हुआ क्योंकि जल्दी सज़ा नहीं दी, ये शैतान का धोखा है। देखो जब कोई मर जाया करे तो यह ख्याल करा करो कि हमारे लिए भी एक दिन आने वाला है। यानी जब किसी की मौत हो तो हमें भी चाहिए कि हम सोचें कि एक दिन हमें भी मौत आएगी, हमें भी इस तरह उठा के ले जाया जाएगा, फिर दफनाया जाएगा, हमारे ऊपर भी ये रेत डाली जाएगी, खाक डाली जाएगी। हमें चाहिए इन सब चीज़ें सोचो और अल्लाह उसके रसूल से डरे और नमाजों की पाबंदी करें। मगर आज कल जितनी उम्र हो गई है, इतनी गफलत पड़ गई है, यहाँ तक कि मुर्दे को देख कर भी हमारी हालत ज़रा भी नहीं बदलती। यानी आज हमारा ये हाल ही हो गया। अफसोस की बात है कि हमारे सामने मुर्दा पड़ा मगर उसको देख कर हमारी हालत नहीं बदलती कि हमें ही मौत आनी है। हमें चाहिए अल्लाह उसके रसूल को खौफ करें, नमाजों की पाबंदी करें, मगर आज उससे हम गफलत बरसते हैं, हम भूल गए कि हमें ही मौत आनी है। दुनिया की मिसाल रेल कैसी है, कोई उसमें सवार होता है, कोई उससे उतरता है। इसी तरह आज कोई पैदा होता है तो कल कोई दुनिया से चल देता है। दम बदम घंटी बसती रहती है, वो घंटी यही तो है अपने दोस्तों अजीजों का मरना देखते हैं, फिर भी ख्वाब गफलत में ऐसे सोए हुए कि आँख नहीं खुलती और नसीहत हासिल नहीं करते हैं। यानी मेरी बहनों, हमें इतना कुछ कहा है, हमें चाहिए कि इस बात से नसीहत हासिल कर ले। जब हम तालीम बेटे इस इरादे से बैठे अल्लाह आज इतना कुछ सुनूंगी या जितना कुछ कहा जाएगा उस पर अल्लाह कोई ना कोई बात मेरे दिल में उतार दे, क्या बता ये तुझे ज़्यादा पसंद आ जाए, अमल पसंद आ जाए, मेरी हिदायत के लिए काफ़ी हो। तो मेरी बहनों, मौत सर पर खड़ी है, कहीं तमन्ना करनी पड़े या अल्लाह मुझे ज़रा सी मोहलत दी जाए तो मैं तेरा ताबेदार हो जाऊंगा, मगर उस वक्त की तमन्ना पूरी ना होगी और खुदा ताला की तरफ से जवाब होगा कि अब एकदम की मोहलत ना होगी। और खूब समझ लो अपने आप को, खुदा ताला के कब्जे से बाहर मत समझो, जब वो पकड़ता है तो सख्त सजा देता है। देखो नमरूद 200-400 बरस तक नाफरमानी करता
وہ خدائی کا دعویٰ لے کر آخر دنیا سے ختم ہو گیا. یعنی جب ہمیں موت آتی ہے تو ہم موت کی وجہ سے کہتے ہیں مجھے تھوڑی سی مہلت دے دیں تاکہ میں نیک کام کر لوں. اس وقت اللہ کہیں گے اب تیری موت کا وقت ہے, اب تجھے مہلت نہیں ملے گی, اب تجھے جو کرنا ہے کر لے. اور دیکھیے اسی طرح اس کی مثال نمرود کی سی تھی کہ اس نے 2400 برس تک خدائی کا دعویٰ کیا, پر اللہ رب العزت نے اسے ایک دم نہیں پکڑا, بلکہ اللہ رب العزت نے ایک مچھر مقرر کیا جو اس کے ناک میں گھس گیا. اس کی فوج وغیرہ کچھ کام نہیں, آخر وہ دنیا سے چل دیا. تو میری بہنوں, اب بھی تو مچھر موجود ہے, خدا کا اب بھی تو وہی قدرت ہے. خیال تو کرو وہاں کتنا بڑا بادشاہ اور کہاں ذرا سا مچھر, نہ کہ اس کی فوج کام آئی نہ اس کے ساتھی اس کو بچایا. اللہ تعالیٰ نے دکھلا دیا کہ ہماری مخلوق میں سے ہماری ایک معمولی سا مچھر بھی تم کو ہلاک کرنے کو کافی ہے. یعنی رب العزت نے اپنی مثال کے طور پر سمجھا دیا دنیا داروں کو ایک مچھر بھی ہماری چھوٹی سی معمولی سی مخلوق ہے, مگر اگر ہم چاہے ہماری قدرت سے سب کو ہلاک کر سکتے ہیں. بس اگر کوئی سبق حاصل کرنا چاہے تو نمرود اور فرعون ہی کی حالت کی سبق حاصل کر سکتا ہے. یعنی اگر کوئی چاہے کہ ہمیں نصیحت حاصل کرنی ہے تو نمرود اور فرعون کی حالت دیکھ کر ہی سبق حاصل کر لیں. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کو اور بھی ہر طرح کی قدرت ہے, جیسے ہاتھ پاؤں توڑ دے, اندھا پوڑی کر دے, آپس میں لڑا پھڑا دے, مار دے, زمین میں دھسوا دے یا کوئی بیماری لگا دے. یعنی اللہ رب العزت کو اب بھی وہی قدرت ہے کہ اللہ رب العزت اس طرح انسان کی ضبط کر سکتا ہے یا وہ کسی آفت میں مبتلا کر دے. سبحان اللہ, سچ فرمائے رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش نصیب ہے وہی آدمی دوسرے کی حالت دیکھ کر عبرت اور نصیحت حاصل کرے, اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ڈرے اور برے کاموں کو چھوڑ دے. یعنی ہمیں چاہیے دوسرے کی حالت دیکھ کر عبرت حاصل کرے, اللہ تعالیٰ کی اب نافرمانی سے باز آ جائے اور برے کاموں کو چھوڑ دے. اب تو کچھ ہوش میں آ, باقی ہے جو ساز اس کو مت گوا. یعنی ہمیں چاہیے, ہم نے اتنا کچھ سنا ہے, اتنا کچھ دیکھا, ہمیں چاہیے ان کو اپنا غفلت میں ہمارے دن نہ گزارے, بلکہ اللہ رب العزت کی فرمانبرداری کرے, نافرمانی نہ کرے. جو کبیرہ گناہ میں جھوٹ, غیبت, چغلی یہ سب آتے ہیں, ہمیں چاہیے ان چیزوں سے بچے. قبر اے بے خبر تیرا تو گھر, تو درستی ہے اس سے بے خبر. یعنی ہمارا گھر تو قبر ہے, ہمیں چاہیے اس کے لیے تیاری کرے. آج افسوس کی بات ہے, سب افسوس کی بات ہے کہ ہم اسی سے غافل ہیں. ہم بھول گئے کہ ہمیں موت بھی آنی ہے, ہمیں قبر میں عذاب ہونے والا ہے. وہ تیری تنہائی اور بے کسی, وہ اندھیرا اور تنگی قبر کی. یعنی قبر میں کوئی ساتھی نہیں, قبر میں اندھیرا اور تنہائی ہے, وہاں کوئی ساتھ دینے والا نہیں. اگر کچھ کام آئے گا تو ہمارے اعمال ہوں گے اور نماز ہوگی, نہیں کوئی غمخوار اور ہمسایہ وہاں جس سے اپنا حال دل کیجیے بیان. یعنی وہاں کوئی بھی ہمسایہ اور دل لگی نہیں ہوگا جس سے ہم اپنے دل کا حال بیان کریں. وہ تنگی گھر ہے, وہ اندھیرا کوٹری ہے, ہمیں چاہیے کہ اس کی تیاری کرے, اپنی نمازوں کو صحیح کرے, اللہ اس کے رسول کو راضی کرے تاکہ ہمارے قبر میں روشنی ہو اور اللہ رب العزت ہم سے راضی ہو. بھاگنے کی وہاں چھپنے کی جا, کھانا تاریخ ہے ڈرنے کی جا. یعنی وہاں سے نہ کوئی بھاگ سکتا ہے نہ کوئی چھپ سکتا ہے. وہ ایسا اندھیری نگری ہے, ایسا اندھیری قبر ہے, وہاں کوئی بچ نہیں سکتا. اللہ رب العزت کی پکڑ بہت سخت ہے. ہوں گے وہاں منکر اور نکیر, بڑے پرغضب اور سخت گیر. کرنا اس حال پر پھر تفتیش حال, دین اور ایمان کرنا سوال. یعنی اس دن منکر نکیر سوال کریں گے, ہمیں چاہیے اس کے لیے تیاری کریں کہ اپنی موت کی تیاری کریں کہ منکر نکیر سے قبر میں سوال کریں گے تو ہم جواب دے پائیں گے نہیں دے پائیں گے. اور افسوس کی بات ہے, جب ہماری نمازوں کی پابندی تھی, ہم نمازوں میں سستی کرتے ہیں. اگر دو انسان ساتھ بیٹھ گئے تو چغل خوری اور غیبت کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں چاہیے اپنے اتنے اللہ رب العزت کی دوزخ کی وعیدیں, جنت کی وعیدیں اور قبر کی وعیدیں پڑھی, ہمیں چاہیے اس پر عمل کرے اور اللہ رب العزت کا خوف ہمارے اندر پیدا کرے تاکہ وہ خوف پیدا ہو جائے تو اللہ رب العزت کا ڈر آئے. ہم نماز کے شوقین, ہمیں چاہیے اپنی ہر نماز اس طرح پڑھے کہ ہماری زندگی آخری نماز ہو, یہ سوچ کر پڑھیں. پھر کیا بتا, ہمارے سامنے ہمارے عزیز اقارب یہ سب جاتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں, مگر ہم پھر بھی خواب غفلت میں سوتے رہتے ہیں. ہم یہ سوچتے نہیں کہ ہمیں بھی ایک دن دنیا سے جانا ہے. ہمیں چاہیے اس کے لیے تیاری کرے. موت کا کوئی بھروسہ نہیں لے سکتی کس کو کس وقت آ جائے, اس لیے چاہیے موت سے پہلے موت کی تیاری کریں. تو آخر میں اللہ رب العزت دعا, اللہ رب العزت جتنا کچھ میں نے کہا ہے اور آپ نے سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر عمل میں اللہ اس کے رسول کی رضا نصیب فرمائے, اور ریا کر یعنی دکھاوے سے بچائے. یعنی ہر عمل میں اللہ کی رضا, یعنی اب ہر کوئی کام کرے اس میں نیت کرے اللہ صرف یہ کام تیرے خاطر کر رہی ہوں. یعنی اگر کوئی کام بھی کریں گے تو اللہ رب العزت نیت کریں گے تو اس کا ثواب اس سے ڈبل ملے گا. اس لیے چاہیے ہر نیت میں اپنے ریا کری نہ ہو, یعنی دکھاوا نہ ہو, یعنی کہ لوگ دیکھیں گے تو میری واہ واہ کریں گے, یہ کام ہو گیا تو پھر ہمارا سارا عمل بیکار چلے جائے. ہر نماز پڑھے دنیا اللہ تو راضی ہو اور عمل تیری رضا کے لیے ہو. آمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.